अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। कश्मीर में क्या हो रहा है इस पे एक नज़र डालते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें, बहुत बड़ी बड़ी वहाँ पर डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिनके बारे में हमें अवेयर होना चाहिए। जैसे कि आपको मालूम ही होगा, लास्ट मंथ जम्मू कश्मीर और लद्दाख के अंदर इलेक्शंस मुनक्किद हुए, जिसमें गैर मुतबक्का तौर पे नेशनल कॉन्फ्रेंस जो है उसने एक लीडिंग पोजीशन हासिल की। और ऑल्दो कि बीजेपी को भी वहाँ पे बहुत सी सीट्स मिली, मगर जो नेशनल कॉन्फ्रेंस है जिसको उमर अब्दुल्ला ये लीड करते हैं, जो कि फारूक अब्दुल्ला के बेटे हैं, इनको जो है विक्ट्री इस तरह से हासिल हुई कि इनके साथ दीगर कुछ पार्टीज़ ने अलायंस करके और एक कोएलिशन गवर्नमेंट बनाने में कामयाब हो गए हैं। और बीजेपी जो है वो इस वक्त एक कश्मीर के अंदर एक अपोजिशन जमात बन के रह गई है। और उमर अब्दुल्ला के जो कैंपेन थी, बल्कि तमाम ही जो पार्टीज़ इलेक्शंस में हिस्सा ले रही थी, उन सबका ये कैंपेन था बीजेपी के को छोड़ के कि हम कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस है उसको वापस लेंगे। और जो मोदी सरकार ने अपने लास्ट टेन्योर में आर्टिकल 37, 370 और आर्टिकल 35A को जो रिपील कर दिया था, उनको हम दोबारा लागू करवाएंगे और कश्मीर को उसका जो पहले की तरह जो स्पेशल स्टेटस हासिल था, और वो इस वजह से भी हासिल था कि कश्मीर का जो इशू है वो एक अनरिजॉल्व इशू समझा जाता है और यूनाइटेड नेशंस में ये एक पेंडिंग इशू है। और अगर ये स्पेशल स्टेटस ख़त्म कर दिया जाता है तो इंडियन गवर्नमेंट ये पोज करना शुरू कर देती है कि कश्मीर में कोई इशू ही नहीं है। कश्मीर में अगर थोड़ा बहुत कत्ल गारत होता है तो वो एक टेररिज्म की वजह से हो रहा है, और जो अवाम है वहाँ के मेजॉरिटी ऑफ द पीपल दे आर हैप्पी विद द इंडियन गवर्नमेंट एंड दे वांट टू बी पार्ट ऑफ द इंडियन स्टेट। तो इस चीज़ को रिफ्यूट करते हुए सारी जो पॉलिटिकल कैंपेन है वो इस बात के ऊपर चलाई गई कि कश्मीर का स्पेशल स्टेटस वापस लिया जाएगा। और अब जो ये पहला इजलास हुआ है कश्मीर के अंदर असेंबली का, उसके अंदर उन्होंने आते के साथ ही एक रेजोल्यूशन जो उमर अब्दुल्ला ने पेश की थी वो एक मेजॉरिटी के साथ पास हो गई है, जिसमें ये कहा गया कि कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस है उसको रिस्टोर किया जाए। ये जो मोशन चलाया गया, ये एक नॉन बाइंडिंग मोशन है जो कि एक महीने के अंदर अंदर, यानी इनके जीतने के और असेंबली बनाने के एक महीने के अंदर अंदर इन्होंने मोशन पेश किया और इस रेजोल्यूशन को पास कर दिया गया। यानी असेंबली ने जो है ना वो एक मेजॉरिटी वोट दे दिया इसको। और इसको हम और भी कुछ जगह से देख लेते हैं। ये द हिंदू न्यूज़पेपर है, बेडलैम इनसाइड जम्मू एंड कश्मीर असेंबली एज बीजेपी कंटिन्यूज प्रोटेस्ट ओवर नेशनल कॉन्फ्रेंसेस रेजोल्यूशन ऑन स्पेशल स्टेटस। यानी नेशनल कॉन्फ्रेंस वही पार्टी जो कि उमर अब्दुल्ला की पार्टी है, उन्होंने जो ये मोशन पेश किया, रेजोल्यूशन पेश की और वो पास हो गई है। उसके ऊपर बीजेपी के जो अरकान हैं जिनके पास काफ़ी सीट्स हैं असेंबली के अंदर, वो उन्होंने बहुत शोर शराबा मचाया और उन्होंने बोला कि ये वेस्टिंग टाइम ऑफ द असेंबली है, ये मतलब बेला वजह कि ये रेजोल्यूशन पास की गई। और बीजेपी की तरफ से ये ऐलान कि हरगिज़ ये नहीं हो सकता कि ये जो आर्टिकल 370 और 35A वापस दे दिए जाएं कश्मीर और जम्मू और कश्मीर के हक में, बल्कि ये इसी तरह से रहेंगे जैसे कि इस वक्त स्टेटस को चल रहा है कि वो रिवोक हो चुके हैं और कश्मीर के पास इस वक्त कोई स्पेशल स्टेटस नहीं है एज फार एज द इंडियन गवर्नमेंट इज कंसर्न। ऑल्दो कि कश्मीर और जम्मू और कश्मीर के जो अवाम है वो बिल्कुल समझते हैं। और इसकी थोड़ी सी मैं आपको एक बैकग्राउंड भी बता दूं। एक तो मैं आपको ये बता दूं कि 35A और 370 आर्टिकल जो हैं ये हैं क्या। और ये आर्टिकल्स जो है ना, जब आज़ादी मिली थी इंडिया और पाकिस्तान को, और जब कश्मीर का सेशन ज़बरदस्ती जो है वहाँ के राजा ने इंडिया के साथ कर दिया था, तो उस वक्त जो फारूक अब्दुल्ला की गवर्नमेंट बनाई गई थी जम्मू और कश्मीर के अंदर, उनके साथ नेहरू ने ये वादा किया और ये आर्टिकल्स जो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर शामिल करवाए कि जो कश्मीर है जब तक उसका इशू रिजॉल्व नहीं हो जाता यूएन के अंदर जो पेंडिंग इशू है, और एक रेफरेंडम, फ्री एंड फेयर रेफरेंडम के तहत कश्मीरियों की सेल्फ डिटर्मिनेशन के मुताबिक इशू रिजॉल्व नहीं करते, तब तक कश्मीर का जो है ना एक आर्टिकल 35A के तहत एक उनकी जितने भी सिटीजन्स हैं जो कश्मीरी बाय बर्थ हैं, जो सदियों से कश्मीर के अंदर ही मतलब उनकी जनरेशन चल रही हैं, उन सबके पास एक परमानेंट रेजिडेंस का स्टेटस होगा। यानी वही लोग जो कि कश्मीरी हैं असल में, वही वहाँ के परमानेंट रेजिडेंट समझे जाएंगे। और जो
परमानेंट रेजिडेंट्स होंगे वही वहाँ पर उनको सरकारी मुलाजिमतें और तमाम हर तरीके के जो मौके हैं वो उन्हीं को फराहम किए जाएंगे, और वही जो परमानेंट रेजिडेंट्स हैं वही वहाँ पर प्रॉपर्टी की सेल और परचेज कर सकेंगे। कोई भी इंडिया के अंदर से दूसरे प्रोविंसेस से और दूसरी एथनिसिटी से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग हैं, इवन मुस्लिम्स भी हों, वो आकर यहाँ पर प्रॉपर्टी सेल और परचेज नहीं कर सकेंगे। इसी तरह इसमें इसी क्लॉज में ये भी था कि इंडियन गवर्नमेंट जो है उनके स्पेशल स्टेटस के वजह से वहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं उनको स्कॉलरशिप्स देंगे इंडिया के मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर। इसी तरह से आर्टिकल 370 था जिसमें अगेन स्पेशल स्टेटस और ऑटोनॉमी दी गई थी जम्मू कश्मीर और लद्दाख को, यानी कि उनके पास ये हक था कि वो अपनी इलेक्शंस करें, अपनी पार्लियामेंट बनाएं, अपनी लेजिस्लेशन करें, तमाम अमूर जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख के अंदर उन्हें उनको अपनी पार्लियामेंट और अपनी रिप्रेजेंटेटिव्स के थ्रू उसको चलाएं। सिर्फ 3 चीज़ों के अंदर जो है वो उनके पास ऑटोनॉमी नहीं थी, एक तो डिफेंस के मामला में, और दूसरा फॉरेन अफेयर्स के मामला में, और तीसरा कम्युनिकेशंस के मामला में, यानी वो ऐसे कम्युनिकेशंस नेटवर्क नहीं बना सकते थे कि वो किसी भी मुल्क के साथ, जैसे पाकिस्तान हो गया, जैसे चाइना हो गया, किसी भी दीगर ममालिक के साथ वो अपनी कम्युनिकेशन नेटवर्क जो है कायम कर सकें, या फॉरेन अफेयर्स में वो पाकिस्तान के साथ या चाइना या रशिया के साथ कोई भी डीलिंग कर सकें, और डिफेंस के मामला में यानी ना वो अपनी आर्मी बना सकेंगे, ना वो अपने जो है वो कोई मिलिशियाज बना सकेंगे। ये सब 3 चीज़ें हैं, इनके अंदर उनको ऑटोनॉमी नहीं थी, लेकिन अंदर के अंदर जो उनके मामलात हैं, जो भी उनके जैसे कि आपको पता है कि खरीदो फरोख्त के मामला, ट्रेड के मामला, इकोनॉमी के और प्रॉपर्टी से परचेज के और दीगर जो सोशल इश्यूज वगैरह हैं, उन सब के ऊपर उनकी अपनी इजाज़त नहीं थी। तो मोदी सरकार ने जब वो पहली दफ़ा मोदी इलेक्ट हुआ तो उसने प्रॉमिस किया कि मैं नेक्स्ट टाइम अगर इलेक्ट हो गया तो मैं सारे आर्टिकल्स रिपील कर दूंगा, और जैसे ही वो सेकंड टाइम इलेक्ट हुआ था मोदी, तो उसने अपनी सेकंड टेन्योर के बिल्कुल आगाज़ में ये दोनों आर्टिकल्स अगस्त 2019 में 6 अगस्त और 5 अगस्त को ये दोनों आर्टिकल्स रिपील कर दिए थे, और कश्मीर और जम्मू और कश्मीर और लद्दाख का जो स्पेशल स्टेटस था उसको उसने रिवोक कर दिया था। उसके बाद काफ़ी अर्से तो ये एक मतलब आपको जैसे मैं पहले भी पॉडकास्ट में बहुत दफ़ा ये चीज़ें बता चुकी हूँ कि जब ये आर्टिकल्स रिवोक हुए तो फौरी तौर पर पूरे जम्मू और कश्मीर के अंदर कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया, तमाम अखबार के दफातर को जो है ताले लगा दिए गए, तमाम इंटरनेट की जो सहूलतें थी वो तमाम मतलब काट दी गई, यानी ना उनके पास कोई सोशल मीडिया था, ना उनके पास ट्विटर था, ना उनके पास लाइक फेसबुक, किसी भी का सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म वो कश्मीरी यूज नहीं कर सकते अनलेस कि वो उनमें से चंद कोई होते जो वीपीएन पे किसी और तरीके से खबरें या डेली बेसिस पे जो कुछ वहाँ पे हो रहा था वो किसी न किसी तरह से दुनिया को मतलब बता देते थे। अदरवाइज इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से मुकम्मल तौर पे यानी कश्मीर के किसी भी फर्द का जो है ताल्लुक यानी कम्युनिकेशन बाहर की दुनिया से टोटली कट ऑफ कर दिया गया। इवन कश्मीर के अंदर आना और जाना यानी बॉर्डर को क्रॉस करके इंडिया के दूसरे प्रोविंसेस में जाना वो भी मुनक़ता कर दिया गया, और पहले ही से जो 7 लाख फौजी वहाँ पे मौजूद थे, और उसके अलावा बहुत बड़ी पुलिस फोर्स जो है इंडियन गवर्नमेंट जो है पुलिस फोर्स वहाँ पे मौजूद थी। उसके अलावा उस वक्त वहाँ पे 70-80 हज़ार मजीद स्पेशल फोर्सेस यानी कमांडो फोर्सेस वहाँ पे एंटर करवाई गई ताकि मजीद यानी कि सख्त से सख्त किया जाए होल्ड अपना जो है कश्मीरी लोगों के ऊपर। और उसके बाद जो है सर्च एंड कॉर्डन ऑपरेशन का सिलसिले तवील और मतलब बहुत ही वाइड स्प्रेड किस्म के ये सिलसिले शुरू हो गए, और कश्मीरी नौजवानों को टेररिज्म के मद में और मिलिटेंसी के मद में उनको कैद किया गया, बेशुमार लोगों को पकड़ा गया है, बेशुमार लोगों को जो है ना वो टॉर्चर किया गया है। मतलब उसकी तो खबरें ही यानी डेली बेसिस पे आपको इंटरनेशनल मीडिया में मिलती हैं, लेकिन उनकी डिटेल्स जो हैं वो आपको बिल्कुल भी नहीं मिलती कि उन लोगों के साथ इन रियल हो क्या रहा है। ये जब ये सब कुछ हो गया तो तकरीबन 1 साल सवा साल से ये सिलसिला शुरू हो रखा था कि इंडियन कोर्ट के अंदर कुछ लोगों ने ये प्ली डाली कि ये एक जाती हुई है और जो जम्मू और कश्मीर का स्पेशल स्टेटस है उसको दोबारा से बहाल करना चाहिए। और ये मुकदमा जो है चल रहा था काफ़ी अर्से से, मतलब काफ़ी 1.5 साल से ये मुकदमा चल रहा था इंडियन कोर्ट्स के अंदर, और बेल आखिर
کچھ مہینے یعنی سپٹمبر 30 کو آپ سمجھ لیں 1 ڈیڑھ مہینے پہلے جو ہے انڈین کورٹس نے کنفرم یہ فیصلہ کر دیا کہ نہیں جو اسپیشل اسٹیٹس جو کشمیر کا ہے وہ ہم نے ختم کر دیا ہے اور وہ ہو چکے ہیں دونوں آرٹیکل اور کشمیر کا کوئی اسپیشل اسٹیٹس نہیں اور وہ ہمارے ساتھ شامل ہو گئے. اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مودی کی جو فنیٹک اور کٹر ہندوتوا لائک گورنمنٹ کے انڈر کسی کورٹ کو مطلب ضرورت کیا پڑی اور کیوں انہوں نے اس مقدمے کو انٹرٹین کیا اور کیوں انہوں نے اتنا سال 1.5 سال جو ہے اس مقدمے کو چلایا اور اس مقدمے کی وجہ سے کشمیر کے لوگوں کے اندر یہ امید بنی رہی کہ بھئی شاید ہمارے اسپیشل اسٹیٹس کو بحال کر دیا جائے. لیکن بالآخر یہ جو انڈین کورٹ ہے انہوں نے کنفرم کر دیا کہ ہم نہیں ان کو اسپیشل اسٹیٹس دیں گے. اسی کو تھوڑا سا اور بھی دیکھ لیتے ہیں. جب یہ کشمیر کی لیجسلیٹو اسمبلی کے اندر 1-2 دن پہلے یہ جو ریزولوشن پاس ہوئی تو بی جے پی کے ارکان نے تو وہاں پر اسمبلی میں بہت شور شرابہ کیا اور بولا کہ یہ بالکل غلط ہے اور ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے. لیکن مودی نے خود بھی جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا اور اس کال کو اور اس نے بولا کہ اسپیشل اسٹیٹس جو ہے کشمیر کا وہ ہرگز جو ہے ہم اس کو بحال نہیں کریں گے. اب اس میں ہم مزید بھی تھوڑا نظر ڈالتے ہیں اس کے بیک گراؤنڈ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن پہلے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ جو انڈین الیکشنز ہوئے ہیں ان کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ الیکشنز جو ہے اس میں ایک انڈیا الائنس نام کی الائنس تھی جس کے اندر یہ نیشنل کانفرنس جو عمر عبداللہ کی ہے اور انڈین نیشنل کانفرنس جو کہ راہل گاندھی کے انڈر ہے انہوں نے مل کر ایک لائک الائنس بنا لی تھی. اور کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا جو ہے وہ اس نے بھی ان کے ساتھ مل کر کے یہ تینوں بڑی پارٹیز تھی جنہوں نے مل کر کے الائنس بنائی. انڈیا الائنس اس کا نام تھا اور اکیلے تو نیشنل کانگریس کے پاس میجورٹی ووٹ نہیں تھا. لیکن جب یہ تینوں چاروں کی الائنس مل گئی تو پھر ان کو 90 میں سے 49 سیٹس مل گئی اور جس کی وجہ سے انہوں نے حکومت بنا لیا. اور بی جے پی جو ہے اس نے بھی ایک کافی زیادہ ووٹس کو ملے. اس کو میں آپ کو ادھر سے بھی دکھا دیتی ہوں کہ جو انڈیا کی الائنس تھی اس میں نیشنل کانگریس اور کانگریس جو ہے وہ اور جو کمیونسٹ پارٹی ان سب کے ملا کر کے 49 سیٹس بن گئی. اور جو نیشنل ڈیموکریٹک الائنس تھی اس کے اندر صرف ایک ہی پارٹی تھی جو کہ بی جے پی ہے اور اس نے 29 سیٹس حاصل کی تھی. اور اس کے علاوہ انڈیپینڈنٹ اور اس کے علاوہ اور 2-3 پارٹیز جو ہیں انہوں نے تو کچھ ووٹس لیے. اور ان انڈیپینڈنٹ پارٹیز اور یہ چھوٹی پارٹی سے بھی یہی امید ہے کہ یہ بی جے پی کے ساتھ نہیں ملیں گے بلکہ انڈیا کی جو اور نیشنل کانگریس کی جو کانفرنس کی جو یہ پالیسی ہے اسی کو سپورٹ کریں گے جس میں وہ اس بات کو مطالبہ کریں کہ کشمیر کا اسپیشل اسٹیٹس بحال کر دیا جائے. اسی کے ساتھ میں آپ کو تھوڑا سا یہ ریمائنڈر دینا چاہ رہی ہوں یہ سب کچھ ہو رہا ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ انڈین جو ٹروپس ہیں وہ ڈیلی بیسس پہ سرچ اینڈ کارڈن آپریشنز بھی کر رہی ہیں. یگسٹرز ور مارٹیئرڈ ڈیورنگ کارڈن اینڈ سرچ آپریشنز ان سوپر ڈسٹرکٹ. یہ ڈیلی بیسس پہ اگر آپ اس نیوز کو فالو کریں تو آپ کو ایوری ڈے یا ایوری ویک آپ کو اس طرح کے انکاؤنٹرز کی خبریں ملے گی. انڈین ٹروپس جو ہیں وہ سرچ اینڈ کارڈن آپریشن کرتے ہیں ولیجز کا گھیراؤ کر لیتے ہیں پھر ان کے گھیرے کو تنگ کرتے ہیں اور بالآخر وہاں گھروں کے اندر گھس کے اور ان کو ہراس بھی کرتے ہیں لوگوں کو ابیوز بھی کرتے ہیں اور پھر 1-2 کو وہاں پہ مار کے ان کی جانیں لے کے ہی وہاں سے نکلتے ہیں. اور کئی جو ینگسٹرز ہیں یا لوگ ہیں ان کو وہ قید بھی کر لیتے ہیں. سو یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے لیکن تھوڑا سا بیک گراؤنڈ اس میں شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ بھائی یہ کیا چکر ہے کہ پہلے انڈین کورٹس نے یہ مقدمہ چلائے رکھا اور اس بات کو انٹرٹین کیا رکھا کہ بھائی اسپیشل اسٹیٹس جو ہے وہ واپس مل جانا چاہیے کشمیر کو. تو اس کے پیچھے کیا سٹوری ہو سکتی ہے یہ میں آپ کو ریمائنڈ کروا دوں کہ 2019 میں اگست کے مہینے میں یہ دونوں آرٹیکلز ریووک کیے گئے تھے مودی گورنمنٹ کی طرف سے. اور کچھ ہی مہینے بعد یعنی مئی 2020 میں لائک چائنا کی انکرشن ہو گئی تھی لداخ کے اندر اور انہوں نے لداخ کا بہت بڑا ایریا جس میں کچھ اندازوں کے مطابق کئی ہزار کلومیٹرز کا رقبہ جو ہے اسکوائر کلومیٹرز کا رقبہ جو ہے وہ چائنا کے قبضے میں آ گیا تھا. ایک رپورٹ کے مطابق 4000 اسکوائر کلومیٹرز جو ہے نا وہ ایریا جو ہے چائنیز ٹروپس نے جو ہے وہ قبضہ کر لیا تھا. اور وہ دن اور آج کا دن وہ تمام جو چائنیز ٹروپس ہیں جنہوں نے یہ تمام ایریا کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے وہ وہیں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور انہوں نے اس کو ایک طرح سے نیا اسٹیٹس کو بنا دیا
دیا تھا اور اس کے بعد انڈین ٹروپ جو ہے وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکی اور ایک سلسلہ شروع ہو گیا ڈائلاگ کا جو کہ انڈیا کے جو ٹاپ نوچ جو ملٹری لیڈرز تھے ان کا چائنیز لیڈرز کے ساتھ مطلب ایک ڈائلاگ کا سلسلہ جس میں 20 سے 25 سے شاید 30 تک میٹنگز ان کی آپس میں ہو چکی ہیں اور ہر میٹنگ میں انڈیا کا یہی پروپوزل اور یہی ڈیمانڈ رہی ہے کہ آپ جو اسٹیٹس کو پرانا تھا مئی 2020 سے پہلے اس کے اوپر آپ چلے جاؤ اور جتنا بھی آپ نے انٹر ہو کر نیا ایریا لے لیا ہے لداخ کے اندر وہ سارا آپ خالی کر دو. لیکن چائنا جو ہے وہ ہر دفعہ یہی ان سے کہتا رہا کہ ہاں ہم کر دیں گے, ہاں ہم سوچ رہے ہیں, ہاں ہم دیکھتے ہیں, لیکن انہوں نے پریکٹیکلی 1 انچ بھی ان کو واپس نہیں کیا. اب آپ کو میں ریمائنڈ کروا دوں کہ برکس کی میٹنگ کچھ لاسٹ منتھ ہی ہوئی ہے جس کا میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ اس میں مودی اور زی جن پنگ کی ملاقات ہوئی ہے اور یہ مطلب ایک اپنی نوعیت کی ایک یونیک ملاقات ہے کیونکہ جتنے بھی فارمز میں یہ دونوں پریزیڈنٹس جاتے رہے یہ کبھی بھی آپس میں ملاقات نہیں کرتے اور لیکن یہ فرسٹ ٹائم ہوا کہ ان دونوں کی ملاقات کی گئی. اور ساتھ ہی ساتھ جو ان کے فارن منسٹر ہیں جے شنکر, انڈین فارن منسٹر, انہوں نے یہ بات کی کہ بھئی ہمارے بیچ میں اگریمنٹ ہو گیا ہے کہ چائنا کی جو فورسز ہیں وہ واپس کو جا رہی ہیں اور جتنے بھی لداخ میں انہوں نے ایریا پہ قبضہ کیا ہوا وہ واپس انڈیا کے حوالے کیا جا رہا ہے. اور اسی وجہ سے جے شنکر نے کہا کہ مودی اور زی جن پنگ کی ملاقات بھی ہو رہی ہے. اب چائنا نے اگر اتنا فورسفلی 4 سال سے آلموسٹ جو ہے اس علاقے کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے اور انڈیا جو ہے اس کا بال بیکا نہیں کر سکا, انڈین فورسز ان سے 1 انچ بھی وہاں سے واپس نہیں لے سکی, تو پھر کیا ضرورت پڑی ہے چائنا کو کہ وہ اگریمنٹ کر لے اور وہ کہہ دے کہ چلو ہم واپس چلے جاتے ہیں انلیس کہ اس نے کوئی بڑی بڑی شرائط جو ہے نا وہ نہیں منوائی ہوں گی. سو یہ کیا شرائط ہو سکتی ہیں جو چائنا نے ان سے منوائی ہوں گی؟ تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کیا شرائط ہوں گی جو چائنا نے انڈیا سے منوا لی ہوں گی. ایک تو یہ سمجھا جا رہا ہے کہ بھئی چائنا نے انڈیا سے کہا ہے کہ بھئی تم یو ایس کی جو پارٹنرشپ ہے وہ چھوڑ دو اور برکس کے اندر ایک ہمارے ساتھ مل کے ہمارے مطابق ایک جو ہم ترقی کے کام کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارے ساتھ مل کے کرو اور ہمارے راستے میں روڑے مت اٹکاؤ, جیسے کہ سری لنکا میں وہ کوشش کر رہا ہے انڈیا اور بنگلہ دیش میں وہ کوشش کر رہا ہے اور اپنی تمام نیبرہڈ میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جتنے بھی پروجیکٹس بی آر آئی کے ہیں وہ روک لیے جائیں اور ان پروجیکٹس کی جگہ انڈین اورینٹڈ پروجیکٹس وہاں پہ لگائے جائیں. تو اس طرح کے کاموں کو بھی چھوڑ دو اور یو ایس کے ساتھ مل کر ہمارے خلاف بیانات دینا بھی چھوڑ دو. اور اس کے علاوہ یہ کہ یہ بھی ممکن ہے کہ چائنا نے یہ کہا ہو انڈیا سے کہ تم کشمیر کا اسپیشل اسٹیٹس بحال کر دو. یہ میری طرف سے ایک اسپیکولیشن ہے, لیکن یہ حالات جو ہے یہ تھوڑا سا اس طرف کو چل رہے ہیں کہ پہلے تو ایک مقدمہ چلتا رہا انڈیا کے اندر اور 1.5 سال سے یہ چیز انٹرٹین ہوتی رہی. یہ چائنیز انکرشن کے بعد سے یہ سب کچھ شروع ہو گیا سلسلہ, وہاں پر انہوں نے نو کہہ دیا تو اس کے بعد اب کشمیر کی اسمبلی میں یہ چیز فوری طور پہ لائی گئی ہے اور اس کو پاس کر دیا گیا. سو بیہائنڈ دا کرٹنس کیا ہو رہا ہے آپ کو پتہ ہے, جیو پالیٹکس میں بہت کچھ ایسا ہوتا ہے جو میڈیا میں آ جاتا ہے, جو اینالسٹ بتا دیتے ہیں, لیکن بہت کچھ ایسا ہو رہا ہوتا ہے جو کہ انڈر دا ٹیبل ہو رہا ہوتا ہے اور آپ کی سوچ کے سے بڑھ کے بہت ساری باتیں ہو رہی ہوتی ہیں اور وہ اچانک سامنے آتی ہیں تو پھر سمجھ میں آتا ہے کہ اچھا یہ ہو رہا تھا جس کی وجہ سے ایسے ہوا. سو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ فار دا کشمیری پیپل ہو آر فائٹنگ ڈے اینڈ نائٹ فار دیئر فریڈم, فار دیئر انڈیپینڈنس, فار دیئر سیلف ڈٹرمنیشن اینڈ اپنی جانیں وہ قربان کریں اپنے خون سے اور اپنی مطلب جانیں دے کر وہ اپنی آزادی کی اسٹرگل انہوں نے ایک دن کے لیے بھی نہیں چھوڑی بلکہ وہ جاری و ساری ہے. تو ہماری ساری جو ہمدردی, ہماری ساری جو یونٹی ہے وہ کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ہی ہے.